ज़रा ये वीडियो देखिएगा। आजकल नेट पे मैं देख रहा हूँ कि कादियानियों के साथ एक कोई मुसलमानों के स्पीकर हैं, अदनान रशीद गालिबन उनका नाम है। अब उनके गले की वो हड्डी बनी हुई है, चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह। अब गलबाजियां खा रहे हैं वो, और वो कह रहे हैं कि ये हम कलमाते कुफ्र मानते हैं, लेकिन अगर कोई बोलेगा तो फिर हम उससे पूछेंगे कि वो किस नियत से कह रहा है। वो कादियानी उन्हें जो है वो फिर पकड़ रहे हैं इस बात के ऊपर। अल्लाह के बंदो, क्यों पूछेंगे? कुफ्र की कोई तावील नहीं होती, ये ज़हन में रखिएगा। इसी तरीके से उनके साथ कोई एक और भी कोई मौलाना था, पता नहीं वो देवबंदी था। अब ये लोग फिर जाके जलील होते हैं इस तरह के मुनाजरों में। मुझे बड़ा अफसोस होता है कि जाके ये कादियानियों से जलील होते हैं। शौक बहुत है मुनाजरे करने का इन लोगों को, लेकिन जिल्लत काट के आ जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। ये थे कादियानियों के फ्रंट मैन जिन्होंने जेहलम से कादियान का दिफा करने की ठान रखी है। कभी एज़ाए वज़ून के चमका रहे हैं और कभी अजीबोगरीब हरकतें कर रहे हैं। अब जबकि लोग कादियानियत को छोड़ के दायरा इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, इतने बुरे तरीके से कादियानियत एक्सपोज हो रही है, तो इस आदमी को कोई तरीका नहीं मिल रहा कि ये अपना गम गलत करे और ये किस तरह से अपने छालों पे फाहा रखे। तो जो तरीका इख्तियार किया है वो, ये लोग ये तो जलील हो रहे हैं और ये पता नहीं, तो जाके हमें तो इनको देख के दुख होता है। इन लोगों को बस डिबेट्स करने का शौक़ है और आता जाता नहीं, वगैरह वगैरह वगैरह। वो बंदा पूछे को पता भी है किसके बारे में बातें कर रहे हो? पता भी है? ये अदनान रशीद और बाकी जितने वहाँ पे जो यूके में, यूरोप में जिन लोगों ने, अमेरिका में जिन लोगों ने दावा का काम स्टार्ट किया, उस वक्त काम स्टार्ट किया जब इस्लाम पे हर तरह की इस्लामोफोबिक फोर्सेस अटैक कर चुकी थी। 9/11 के बाद बेड़ा गर्क करके रख दिया था उन लोगों ने। मैं उस ज़माने में, मैं यूके में रहता था, मुझे पता है। इन लोगों ने स्पीकर्स कॉर्नर, जहाँ पे शेर का जिगरा चाहिए होता है जाके बात करने के लिए, क्योंकि सब की ज़ुबानें खुली हुई होती हैं और सारे तीर आपके दीन पे बरस रहे होते हैं, इन लोगों ने वहाँ पे जाके दीन का दिफा करना शुरू किया। वहाँ पे लोग मुसलमान होना शुरू हुए। अब कादियानियत के बारे में बात कर रहे हैं तो लोगों ने इस दायरा इस्लाम में आना शुरू किया। और आप तो किसी वीडियो में फरमा रहे थे जनाब कि डायरेक्ट ही इंजीनियर बन जाते ने। पिछले दिनों एक कादियानी का एक मुसलमान के साथ मुनाजरा हुआ। उस कादियानी ने जब देवबंदी बरेलवी अहले हदीस के बुजुर्गों के कच्चे चट्टे खोले ना, तो होना तो चाहिए था कि वो उसके हवाले से कोई डिफेंड करता। कहता नहीं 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 नहीं, मुझे किसी बुजुर्ग का हवाला ना बताएं, आप मुझे कुरान और सुन्नत का बताएं। सीधे इंजीनियर बन जाते थे। ये डायरेक्ट इंजीनियर बन जाते हैं कि इंजीनियर साहब की कॉपी करते हैं। ये स्पीकर्स कॉर्नर के डिबेटर्स हैं और दूसरी तरफ इंजीनियर साहब हैं जिनके अपने घर में, स्पीकर्स कॉर्नर तो छोड़े ना, वहाँ पे तो जाके इनके दिल के अंदर जो दिल है उसको भी अटैक हो जाएगा। इनके अपने घर कोई आदमी डिबेट करने जाता है तो ये अंदर से कुंडी लगा लेते हैं। ट्रैक रिकॉर्ड पे 0 डिबेट्स हैं इस आदमी की। और ये स्पीकर्स कॉर्नर में जाके लिटरली शेर का जिगरा चाहिए होता है वहाँ पे बात करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे इजाज़त है, जो मर्ज़ी कह दो, तुम्हें कोई रोकता नहीं है। वहाँ पे जाके ये लोग इस्लाम का दिफा करते हैं, कादियानियत से भी, उनके ख़िलाफ़ भी बहसें करते हैं, बाकी जो। लेकिन इस आदमी को क्या इस चीज़ से लगे? इसको एक ही चीज़ है कि किसी तरह से कादियानी बच जाएँ, किसी तरह से जनाब रसूलुल्लाह महमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने में एक सेकंड नहीं लगा। उसके वो दिफा भी करता है, आगे से दिफा भी करता है उस चीज़ का। और कादियानियों के एज़ाए वज़ू कभी चमकाया जा रहा है, कभी उनको किसी और तरफ। और इस वक्त कादियानी में निकलने का जो फ्रंट मैन, जो थंबनेल पे भी आपको लिखा नज़र आया होगा, फ्रंट मैन इसलिए कि इस वक्त देसी कादियानी जितने भी हैं वो सारे के सारे इस आदमी के पीछे छुप रहे हैं। ट्विटर पे देखो, 2 ही चीज़ें कर रहे हैं। एक, वो क्या नाम है उस यंग मैन का, वो मुस्लिम टुडे वाला, चूँकि वो गामदियत का शिकार है और गामदी साहब का मसला है कि वो कादियानियों को काफिर नहीं कह सकते, तो ये अजीबो गरीब तरीके से एक लगा के कैप्शंस वगैरह वो साहब लगा देते हैं। और नीचे इंजीनियर साहब जो हैं वो जाके अपनी, मैं तो खैर बकवास ही कहूँगा, और जो कादियानी हैं वो कह रहे हैं कि देखो इंजीनियर मिर्ज़ा अदनान रशीद पे लानत कर रहा है। तो गैरत नहीं आती तुम्हें इंजीनियर? कहाँ कहाँ तक मैं हुस्न ज़न रखूँ, आप जनाब कह के बात करूँ कि जो ख़त्म नबूवत की लड़ाई लड़ने वाले हैं, तुम उन पे लानत कर रहे हो। उन पे किसके लिए? जो तुम्हें बयाबानों का सूर समझता है। आई एम वेरी सॉरी दैट इज़ कि अगर तुम कादियानी नहीं हो, जो आप ये कहते हैं ये साहब कि मैं कादियानी नहीं हूँ, तो जिस आदमी के नज़दीक आप बयाबानों के सूअर हैं, और मैं कोई गाली में नहीं दे रहा, मैं कोट कर रहा हूँ उस आदमी को, उसके दिफा में मुसलमानों पे लानत करनी, मुसलमानों को बुरा बुरा भला कहना, तो सीधा कहो ना भाई कि अब बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। डिबेट करने को चला जाए तो इंजीनियर साहब की सिटी गुम हो जाती है, पता नहीं चलता कहाँ जाना है। इतना कंटेंट प्रोड्यूस किया हुआ है कि खुद अपने ही खिलाफ दलीलें दिए जा रहे होते हैं। और रही बात, ये बात है ना कि बाबा को डिसऑन करें, ये करें वो करें, करते हैं बाबा को डिसऑन। आप जनाब ने यही फरमाया है कि जो सरीही, जो कुफरिया इबारत है या जो स्टेटमेंट है,
اس کی کوئی تعویل نہیں ہے، بالکل جناب کوئی تعویل نہیں ہے۔ اور یہ کنفیوژن دور کرنے کے لیے میں اگلی بات کہنے سے پہلے میں لوگوں کو بتا دوں کہ اس بات پہ تو سارے متفق ہے کہ کوئی بھی نبوت کا دعویٰ کرے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، نو ifs نو بٹس، کوئی اس میں کوئی اتنی سی بھی آپ کہیں نا اگر کوئی رعایت ہے تو وہ رعایت بھی نہیں ہے۔ سوال صرف یہ ہے کہ کیا نبوت کا دعویٰ کیا گیا یا نہیں کیا گیا۔ اگر کیا گیا کہیں پہ، جیسے تھانوی رسول اللہ مثال کے طور پہ، اگر اشرف علی تھانوی کہے کہ میں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو تم یہ کلمہ پڑھو، دائرہ اسلام سے خارج، بالکل خارج۔ چشتی رسول اللہ بالکل جناب کہنے والا کہلوانے والا دونوں اسلام سے خارج، شبلی بالکل خارج۔ لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آج تک انجینئر محمد علی مرزا نے ان لوگوں کی تکفیر کیوں نہیں کی ہے؟ جس وجہ سے نہیں کی ہے اس وجہ سے باقی بھی کہتے ہیں کہ یار اس میں ڈاؤٹ ہے، کوئی کہتا ہے کتاب سچی ہے، کوئی کہتا ہے کتاب میں کسی نے اپنی طرف سے ڈال دیا، کوئی کہتا ہے خواب کے معاملات اور ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انجینئر خود نہیں کہتا، لیکن اب تو انجینئر نے یہاں تک آ گیا ہے، فرما رہے ہیں انجینئر صاحب کہ جناب اس کی کوئی تعویل نہیں ہے۔ انجینئر صاحب میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ لکھیں کہ میں انجینئر محمد علی مرزا میں یہ فتویٰ دیتا ہوں کہ اشرف علی تھانوی، معین الدین چشتی اور باقی جتنے لوگوں کے ساتھ یہ بات کہی جاتی ہے کہ انہوں نے کلمے پڑھوائے اپنے ناموں کے، یہ سارے کے سارے دائرہ اسلام سے خارج ہیں، یہ کافر ہیں۔ یو سائن دیٹ، یو پٹ اٹ اپ، میں مان جاؤں گا انجینئر محمد علی مرزا کہ واقعی کوئی نہ کوئی اندر غیرت، کوئی نہ کوئی اندر مردانگی ہے۔ لیکن اگر یہ کام خود نہیں کرنا تو پھر قادیانیوں کی دلیلیں مضبوط نہ کرو۔ قادیانیوں کی دلیل اس پہ بنتی بھی نہیں ہے۔ میں نے ان کا ایک سلوجزم، ان کا ایک کانسٹرکٹ لاجک کا رکھا کہ وہ اتنے عقل سے پیدل ہیں کہ وہ مرزا کی بدتمیزیاں، اس کی گستاخیاں، اس کی بدزبانیاں، اس کا دفاع نہیں کر سکتے، تو وہ کرتے کیا ہیں پھر؟ وہ یہ کرتے ہیں دیکھو یار فلاں نے فلاں کو کہا تھا، فلاں او کسی نے کس کو کیا کہا تھا، اس سے تمہارا کذاب کیسے نبی ثابت ہو جاتا ہے؟ لیکن وہ یہ بات کیوں کرتے ہیں؟ وہ یہ بات اس لیے کرتے ہیں کہ دیکھو سب نے سب کو کافر کہا ہے تو ہم بھی تو ملتے جلتے ہی ہیں۔ اور انجینئر بار بار یہ بات کیوں کرتا ہے؟ اسی بیانیے کو تقویت کرنے کے لیے کہ اگر سب نے سب کو کافر کہا ہوا ہے تو قادیانیوں کے بیچ میں کافر کہہ دے تو کون سی ایسی بڑی بات ہے؟ اصل تکلیف یہ ہے۔ حالانکہ ایک آدمی جس کے اندر سپیکنگ پاور ہے، جو بات کر سکتا ہے، اس کو ڈنکے کی چوٹ پہ یہ کہنا چاہیے کہ جیسے تم یہ جتنا مرضی ثابت کرنے کی کوشش کرو کہ عیسیٰ علیہ السلام وفات پا گئے ہیں، یہ تم جتنا مرضی ثابت کر تو نہیں سکتے، لیکن جتنا مرضی خود کو مطمئن کرو، لیکن پھر بھی تم اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے بعد یہ لنک نہیں جوڑ سکتے کہ مرزا قادیانی وہی عیسیٰ ہیں، وہی مسیح ہیں۔ بالکل ایسے ہی تم خود کو جتنا مرضی مطمئن کر لو کہ فلاں بابے نے فلاں کی تکفیر کی، فلاں نے یہ کیا وہ کیا، تمہارا کذاب پھر بھی نبی نہیں تھا۔ دیٹ از دی ایکچوئل پوائنٹ۔ اس وقت مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پہ کھڑا ہونا چاہیے کہ وہ قادیانیوں سے کہو کیوں بیوقوف ہو، تو وہ جو لاجیکل کانسٹرکٹ ہے وہ اپنی اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بزرگوں نے کلمے کے حوالے سے ڈیوبیس قسم کی سٹیٹمنٹس دیں۔ پریمس نمبر 1 ہے یہ، پریمس نمبر 2 یہ ساری کی ساری غلط ہیں، اور پریمس نمبر اور کنکلوژن دیر فور کہ مرزا نبی ہے۔ یار یہ کون سی بیوقوفی ہے، یہ کون سی جہالت ہے؟ لیکن وہ کرتے ہیں اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ وہ مرزا کی بدزبانیوں کا دفاع نہیں کر سکتے، وہ اس کے دعووں کا دفاع نہیں کر سکتے، اس لیے وہ بات کو الجھا کے کسی اور طرف لے جاتے ہیں، اور جو ان کا فرنٹ مین ہے وہ آگے اس کو، اور جو فرنٹ مین ان کی فرنڈنگ کرتا ہے، اور وہ پھر سوشل میڈیا پہ اس کو لگا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو جناب کیا۔ اور وہ جو میں آگے پتہ نہیں بات کس طرف ہماری گئی، وہ جو ابرار صاحب ہیں کہ وہ غامدی صاحب کی محبت میں وہ بھی ان کو کافر نہیں کہہ سکتے، عجیب و غریب، ان کہ وہ اس وقت قادیانی ان کو اور ان دونوں کو لگا رہے ہیں، ان دونوں کو۔ تو خیر ابرار صاحب پہ تو میں اتنا نہیں کروں گا، اس لیے کہ بھی ہی از اے ینگ مین، ہی ہیز اے لاٹ ٹو گو تھرو، نہ میں کو ہارش ہونا چاہتا ہوں۔ دلائل ان کے پاس پہنچ چکے ہیں، آگے ان کی اپنی مرضی، لیکن یہ جو آدمی ہے، یہ جو فرنٹ مین اس وقت بنا ہوا ہے، ہی ہیز ٹو آنسر۔ اور میں فرنٹ مین بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اب قادیانی خود اسے فرنٹ پہ رکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں دیکھو یار یہ تو لانتیں بھیج رہا ہے، یہ تو کیا کر رہا ہے۔ انجینئر غیرت کر، غیرت بڑی چیز ہوتی ہے، کس سے ڈبیٹ کرنی ہے؟ قادیانیوں کے اعضائے وضو پہ مجھ سے کرنی ہے، میں آ جاتا ہوں۔ آن لائن کرنی ہے، آن لائن کر لیتے ہیں، شاہدین بلال چینل پہ کر لیتے ہیں۔ عدنان رشید سے کرنی ہے، میں ذمہ داری دیتا ہوں، عدنان رشید آئے گا۔ امتیاز سے کرنی ہے، عامر حق سے کرنی ہے، کس سے کرنی ہے، میں سب کی ذمہ داری لیتا ہوں کہ یہ لوگ آئیں گے، یہ قادیانیوں کے اعضائے وضو پہ ڈبیٹ کرنے کو تیار ہیں۔ All you have to do is bit of غیرت. It's a big ask, I know, but let's see if you can.